सूरत अल-अनकबूत आयत नंबर 19 सल्लसम रुकू शलम सिपारा सफ़ा नंबर 54 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अवलम यरौ कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खल्क़ सुम्मा युईदुहु इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत अल-अनकबूत आयत नंबर 19 सल्लसम रुकू शलम सिपारा कता सुलयात शी नमुंगा द काफिरानो द इनकार यो सो शिजुना बयान करू हागा दा दे कि द काफिरानो च कम दे यो इनकार दावो कि द क़यामत दौर ज़िने बे इनकार कोलो कि भाई बंदे त बमर्ग सिंग राजी और बिया दगा बंदा बा कब्र के बसिंग पाती कीगी और बिया द कब्र न रुस्तु जिंदगी दा बद इंसान सिंग भी द दी चीज न वजह कम दे काफिरानो बा इनकार कवलो नो अल्लाह रब्बुल इज्जत द हगे द पार च कम दे दलील दी त पेश कई च आया दा खलक दूरी ना च अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान संग पैदा हुआ दा अवल द मोर पगेड की भी बिया न हम याश च कल दा यो पूरा सर्कल तो की दा च कम दे मासूम पैदाइशी बिया पदगा मासूम माने च कम दे द्री जिंदगियां राजी यो द बचपन दा यो द जवाने दा और द्रेम च कम दे द बुढ़ापे दा अगे न पस इंसान तसराशी मर्ग राशि अल्लाह फरमाई च कम यो जात इंसान पर अवल जल्मान दे पैदा कूली शी अगर दोबारा मर्ग रा वस्तल और बिया दोबारा दा हगर उचतवल दा अल्लाह पाक तस मुश्किल नदी न पदे आयत के यो दा खबर जिक्र दा अवलम यरौ आया नदी कतली द्वी कैफ युब्दिउल्लाहुल खल्क़ कि संग पा अवल जल पैदा कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत मखलूक सुम्मा युईदुहु बिया दोबारा पैदा करीदा इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर बेशक अदा कार अल्लाह रब्बुल इज्जत मांगे ढेर ज्यादा आसान दे कुल तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरू फिल अर्द ओ गर्जेगे पजमका की तासो फंजुरू वतस्तासो गोराई कैफ बदा अल खल्क़ जिसिंग पावल जल पैदा करी दी अल्लाह रब्बुल इज्जत मखलूक सुम्मा अल्लाहु बिया अल्लाह रब्बुल इज्जत युनशिउन नशअतल आखिरा पैदा कवल पद्वेम जल सरा इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत पर यो शिजमान दे कादिर दे युअज़्ज़िबु मन यशाअ अल्लाह रब्बुल इज्जत अज़ाब वर कवि चाले चोगवाड़ी व यरहमु मन यशाअ और रहम और कृपा चाहते चोगवाड़ी व इलैहि और अल्लाह तरफ तबा तुक़लबून तासुबा गर्ज़ी दलिशे वमा अंतुम बिमुअजिज़ीना और न तासु आजिज़ कौन के फिल अर्द पज़मक के वला फिस समाए और न आसमान के वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि और निश्चित देस्तासु द पारद अल्लाह तआला नमा सिवा मिन वलिय्यिन सुख दोस्त वला नसीरिन और नसूब मददगार वल्लदीना और कुम खलक़ी कफरू बिआयातिल्लाहि कि कुफर करे दे इन मुनकिर दी अल्लाह तआला द आयतुना वल्लदीना कफरू बिआयातिल्लाहि अल्लाह फरमाई कि कम खलक जमुंगा द आयतुना न मुनकर दी द अल्लाह तआला जे कम दे आयतुना दो किस्म दी यो द अल्लाह तआला जे कम दे पैगंबर ते जे कम मौजज़े वर्कड़ी दी और ढेर काफिरान दासु कि द पैगंबर द मौजज़ों ने इनकार को कलो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते जे कम दे पहागा मौजज़ों मा द खल्क निस्बत द जादूगर को कलो यार दा मौजज़ा न विदा खो दी जादूगर द जादू कमाल दे तो बाज खलक दासी दी कि द अल्लाह तआला द मौजज़े ने इनकार को कल और दुम का खलक आगदी कि द अल्लाह तआला द किताब ने इनकार को कलो तौरात ने उकलो ज़बूर ने उकलो इंजील ने उकलो कुरान मजीद ने उकल अल्लाह फरमाई कि दा खलक दी कि दा जमा द रहमत ना उम्मीद शिमी दिया
ولقائه دا الله تعالی د ملاقاتنا اولئک یئسوا هم داخلنا امید شول من رحمتي زما د رحمتنا واولئک هم داخلك د پاره دي لهم د دې د پاره دي عذاب الیم درناک عذاب فما كان جواب قومه تاسو لا یاد شي ورن موږ دا خبره کړې و چې آزمائش دا په مسلمان باندې خامخا راځي کدا عام سړی دی کدا خاص سړی دی ایمان سره چې کوم دی آزمائش امتحان دا تړل شوی خبرې دي نو پیله چې کوم دی په مسلمان باندې آزمائش ورازي دغه شانته آزمائشونه په انبیای کرام باندې هم راغلي دي پاغه کې په موږ دا خبره کړې و چې ابراهیم علیه السلام باندې آزمائش راغلو آزمائش پیدا سراغلو چې کله خپل وطن کې دعوت شروع کړو دا خلکو بچ کم دی یو به د ستارو عبادت کولو یو به د بوتانو عبادت کولو دا ټول خلک را جمع شول او د ابراهیم علیه السلام مخالف شول او د ابراهیم علیه السلام خلاف دا فیصله وکړه چې دی بچ کم دی دوه خبرې دي یا به قتل کو او یا به ژوندې چې کم دی په ور کې اچو نو دی چې کم دی په دې خبره باندې فیصله وکړه چې دی به موږ پس کې اچو په ور کې به اچو چې کله ابراهیم علیه السلام ته پته ولګیدله په دغه فیصله باندې هغه صبر وکړو دا د الله تر طرفه امتحان دی او زما په دغه امتحان باندې د الله په باندې صبر دی نو الله فرمایي چې کله امتحان کې صبر وکړو د صبر نتیجه دا اوشوله فانجاه الله من النار مونږ نجات ورکړو ابراهیم علیه السلام ته د ورنه په دې آیت کې د ابراهیم علیه السلام هغه مختصرا شانته واقعه ده فما كان جواب قومه پس نو جواب د ابراهیم علیه السلام د قوم الا مگر دا ان قالوا قتلوه مگر دی اویل چې تاسو اوجنه ابراهیم علیه السلام او حرقوه یا تاسو اوسې ابراهیم علیه السلام فانجاه الله من النار پس خلاصي ورکړو الله رب العزت ابراهیم علیه السلام ته د ورنا ان فی ذلک لآیات بشک پدې کې نقدي لقوم دا قوم د بار یؤمنون چې ایمان وروړي وقال ادعویل انما اتخذتم بشک تاسو نیولې من دون الله اوثانا الله رب العزت نما سوا بوتان مودت بینکم موجد دوست د خپل پمینس کې فل حیات الدنیا پژوند د دنیا کې ثم يوم القيامه بیا د ورځې په قیامت باندې یکفر بعضکم انکار وکوي ذلیل تاسو نه ببعض ذنونه ويلعن بعضکم بعضا او لعنت وکوي په ځنه تاسو کې په ځنه باندې ورځ د قیامت کافران و چې کوم دي د خپل د بوتانو نه انکار کوي الله ته وایي چې موږ د دې عبادت د سره نه کړي او کافرانو چې د کوم بوتانو عبادت کړي دي دا بوتان هم چې کوم دي الله ته خبري شروع کی چې یا الله دې د سره زموږ عبادت نه کړي الله هغه طرف ته اشاره وکړه ويلعن بعضكم بعضا او دا بعض کافرانو په بعض کافرانو باندې لعنت وایي یو بل تبکنزلی کې استاد وجه چې کوم دي موږ په دنیا کې گمراه شوو نو الله هغه طرف ته اشاره وکړه ويلعن اولانت وکوي بعضکم ذلیلتا سنا بعضا فزین باندې ومأواکم النار او زي بستاسوي دوزخ وما لكم انشتد استاسو دپارا من ناصرين سوک مددگار واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين